अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया के सरदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि तमाम अंबिया से ज़्यादा मुझको तकालीफ दी गई, और ऐसा ही हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी और आपके असहाब को भी दीन की खातिर तरह तरह की तकालीफ दी गई, जिनमें से एक ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान के साथ बाइकॉट किया गया। कुरैश पहले पहले तो अबू तालिब से आके शिकायत करते हैं कि आपका भतीजा जो है हमारे बुतों को बुरा भला कहता है, आप इसको रोकिए। हज़रत अबू तालिब ने उनको टाल दिया, थोड़ा बहुत समझा बुझा दिया और टाल दिया। दूसरी मरतबा जब दोबारा कुरैश का वफद आया तो अपने सारे खूबसूरत और हसीन और समझदार नौजवान को लेकर आया और कहा कि मोहम्मद को आप हमारे हवाले कर दें और मोहम्मद की जगह आप इस नौजवान को अपना भतीजा बना दें। तो इंतहाई नामाकूल सी पेशकश थी, और जाहिर सी बात है कि अबू तालिब कैसे यह कबूल कर सकते थे, उन्होंने इसको भी रद्द कर दिया। तीसरी मरतबा उन्होंने आपके बोला कि देखिए, हम आपके इज्जत आपके मरतबे का लिहाज करते हैं, जिसकी वजह से हम कुछ इंतहाई इकदाम नहीं उठाते। अगर आप नहीं माने तो फिर हम आपका कोई लिहाज नहीं करेंगे। उन्होंने बहुत सख्त बातें की। आखिर उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया और बुलाने के बाद कहा कि भतीजे, मेरे कंधों पर इतना बोझ मत डालो कि जिसको मैं बर्दाश्त ना कर सकूं। बज़ाहिर इस बात से ऐसा महसूस होता था कि शायद अबू तालिब अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद से पीछे हट रहे हैं, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपदीदा हो गए और कहा कि ए चाचा जान, अगर मेरे एक हाथ में सूरज और दूसरे में चांद रख दिया जाए तो भी मैं इस काम को नहीं छोड़ूं। जब ये इस्तेकामत देखी तो अबू तालिब कहने लगे कि तू जो मर्जी चाहे करता रहे, मैं मुस्तकिल तेरा साथ दूंगा और हरगिज तुझे कुरैश के हवाले नहीं करूंगा। कुरैश ने भी जब देखा कि अबू तालिब इनकी बात नहीं मान रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तकिल मदद और नुसरत के अंदर लगे हुए हैं, तो उन्होंने ये फैसला किया कि इनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए और इनसे हर किस्म का बायकॉट कर दिया जाए, बनू मुत्तलिब से भी और बनू हाशिम से भी, क्योंकि यही वो कबीले थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के थे, इनको सपोर्ट कर रहे थे। तो उन्होंने ये किया कि एक दो फाइनेंशियल सेंक्शन लगा दी उनके ऊपर कि भाई कोई भी बाहर से कबीला आए, कोई भी बाहर से काफिला तजारती आए तो वो इनको माल फरोख ना करें। अच्छा, इस बायकॉट के अंदर बनू हाशिम और बनू मुत्तलिब शामिल थे, बाकी सारे इनके खिलाफ थे, एक तरफ ये और बाकी सारे एक तरफ। अलबत्ता अबू लहब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान में से ही था, लेकिन उसने भी कुरैश का साथ दिया, अपने कबाइल का साथ नहीं दिया। कबाइली गैरत और जुर्रत जो होती है उसको भी वो खातिर में नहीं लाया, और उसने कहा कि बाहर से कोई भी काफिला आता तो उसको कहता कि अगर तुम्हारे माल ना बिका और तुम्हें कोई नुकसान होने वाला हुआ तो मैं तुम्हें नुकसान की तलाफी करके दूंगा, लेकिन तुमने अपना माल बनू हाशिम और बनू मुत्तलिब को नहीं बेचना, और अगर ये तुम्हारे पास खरीदने के लिए आए तो अज़ाफ और मुज़ाफ इनसे पैसे मांगने, मतलब बहुत बढ़ा चढ़ा के इनसे पैसे मांगने। और यकीनी बात है कि जब बढ़ा चढ़ा के पैसे मांगेंगे तो वो पैसे देने के तो मुतहम्मिल नहीं हो सकेंगे। इसके अलावा माशरती सोशल बायकॉट किया। सोशल बायकॉट क्यों किया कि कोई इनसे शादियाँ नहीं करेगा, कोई इनकी तकरीबात में शामिल नहीं होगा, और इसी तरह से तरह तरह की सेंक्शंस लगाई। आखिर अबू तालिब जो थे वो अपने ख़ानदान को लेकर एक घाटी थी जो अब उन्हीं के नाम से मौसू है, शुएब अबी तालिब, उसके अंदर लेकर चले गए। और आता है कि 3 साल या 5 साल उधर रहे, ज़्यादातर मौलफीन ने 3 साल कहा है, 3 साल तक उधर रहे और भूख प्यास के आलम के अंदर इंतहाई तकलीफ दे वो वक्त गुजारा। उसका अंदाज़ा इस बात से होता है, अगर साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाद में बताते हैं कि एक मरतबा मैं भूख की शिद्दत से परेशान था, उसी परेशानी के अंदर सो रहा था कि मेरा हाथ एक गीली चीज़ के ऊपर पड़ा, एक नम और गीली चीज़ के ऊपर मेरा हाथ पड़ा, तो बगैर सोचे समझे मैंने वो उठा के मुँह में रख लिया और मुझे आज तक नहीं पता वो चीज़ क्या थी। और एक मरतबा कहने लगे कि मैंने एक चमड़ा देखा जानवर का जो सूखा पड़ा था, मैं उसको लेकर आया, उसको सुखाया, धोया, उसको सुखाया, सुखाने के बाद उसको जलाया, जलाने के बाद उसको कूट के सुफूफ बनाया
और उस सफूफ को खान कर खा कर तीन दिन गुजारे। तो ये तकालीफ का आलम था, बच्चे भी और बड़े भी सब परेशान थे। इस आलम के अंदर कुछ लोग थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके खानदान के साथ हमदर्दी रखते थे, या ये कि उनके अंदर कुछ न कुछ गैरत, हमीयत और कुछ न कुछ इंसानियत बाकी थी। तो उनमें एक हजरत हकीम बिन हिजाम थे जो बहुत बाद में मुसलमान हो गए थे, लेकिन शुरू शुरू में ये मुसलमान नहीं हुए थे। ये हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के भतीजे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहलियत हजरत खदीजा उनके भतीजे थे। तो एक मरतबा जो है ये इन्होंने कुछ गल्ला वगैरह लिया और लेकर के हजरत खदीजा को देने के लिए जाने लगे, तो रास्ते में अबू जहल मिल गया। उसने कहा कि क्या तुम बनू हाशिम को गल्ला पहुँचाने जा रहे हो? मैं हरगिज़ तुम्हें ये नहीं करना चाहता। तुमने हमसे एक मुआहदा किया है और हमारा मुआहदा हुआ है और उस मुआहदे को हमने लिख करके काबा में लटका रखा है, तुम उस मुआहदे के खिलाफ वर्जी करोगे तो मैं तुम्हें सबके सामने जलील और रुसवा करूंगा कि ये मुआहदा शिक नहीं करने वाला है, शिक नहीं करने वाला है। इन्होंने बोला कि भाई मेरे जिम्मे खदीजा जो मेरी वह है खुब्बो है, उनका मेरे जिम्मे एक कर्जा था, वो मैं कर्जा अदा करने के लिए जा रहा हूँ, तो तुम्हें इससे क्या तकलीफ है? उसने बोला कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करने दूंगा। इतने में उधर ही एक और बंदा था अबुल मुख्तरी, ये भी कुछ ना कुछ इंसानियत थी और बड़ा यानी कि इस बात से नाला था, खुश नहीं था कि बनू हाशिम का इस तरह से मुकातल की जाए, आखिर है तो हमारे खानदान के। उसने देख लिया, उसने अबू जहल को बोला भाई तुम्हें कोई हक नहीं है इसको रोकने का, एक बंदा अपने ऊपर लाजिम हक अदा करने के लिए जा रहे थे, तुम्हें क्या है इसमें? तो अबुल मुख्तरी से भी उसने लड़ाई कर दी। तो अबुल मुख्तरी को गुस्सा आया तो उधर ही किसी जान मुर्दा जानवर का जबड़ा पड़ा हुआ था, उसने वो उठाया और उठा करके अबू जहल ने सर पे जोर से मारा कि उसका सर फट गया और उसको गिरा करके उसके सीने के ऊपर सवार हो गया। तो हकीम बिन हिजाम को मौका मिला और वो गल्ला लेकर के आगे निकल गया। रिवायात में आता है अबू जहल को इस बात का गुस्सा नहीं था कि अबुल मुख्तरी ने मुझे मारा, लेकिन इस बात का अफसोस था कि इस सारे वाक़े को खड़े हुए हजरत हमजा वो घाटी से देख रहे थे, उसको इस बात का गम और अफसोस था कि उनको ये सारा का सारा वाक्य नजर आ गया। कुछ और लोग थे जिनको ये वाली बात पसंद नहीं थी, जिनमें से एक हिशाम बिन अमर नाम के शख्स थे, इनको भी ये वाली बात पसंद नहीं थी कि अपने खानदान के ही कुछ लोगों को अलग रखा जाए। तो वो एक मरतबा ज़ुहैर बिन अबी उमैया के पास आए जो हजरत आतिका बिन अब्दुल मुत्तलिब यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी के बेटे थे, यानी कि फुप्पी साथ भाई हो गए। तो उन्होंने आके कहा कि ज़ुहैर तुम्हें ये बात पसंद है कि तुम्हारे मामू अबू तालिब और तुम्हारे मामूजाद मोहम्मद और दीगर सारे के सारे वो अकेले रहें और तुम लोग निकाह करो, तुम लोग खाओ पियो और वो लोग भूखे रहें, उनकी औलाद एक एक दाने को तरसे। उसने बोला भाई बात तो मुझे पसंद नहीं है और तकलीफ मुझे भी होती है, लेकिन मैं क्या करूँ, अकेला हूँ, सारे कबीले से अकेले तो टक्कर नहीं ले सकता, अगर एक बंदा मेरे साथ और हो जाए, हमारे साथ और हो जाए तो फिर मैं कुछ करूँगा, मैं भी आवाज़ अपनी बुलंद करूँगा। हिशाम वहाँ से उठे और अबुल मुख्तरी के पास आए। अबुल मुख्तरी ने बोला भाई बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं अकेला आदमी और हम ना काफ़ी लोग हैं, हमें चाहिए कि अपने साथ एक बंदा और मिला ले। वो वहाँ से उठे हिशाम बिन अमर और जमात इब्नुल अस्वद के पास पहुँचे। उसने बोला कि भाई एक बंदा और होना चाहिए। तो ये फिर आए मुतइम बिन आदी के पास और मुतइम बिन आदी को भी जब बात बनाई तो उन्होंने बोला कि कल सुबह जा करके कुरैश के सामने ये वाली बात रखेंगे। अगले दिन काबा के पास गए, कुरैश के मुख्तलिफ लोग बैठे हुए थे उधर, इन लोगों की पंचायत लगा करती थी। तो उधर जाके ज़ुहैर इब्न अबी उमैया ने कहा कि भाई मैं इस मुआहदे के ऊपर राजी नहीं हूँ जो तुम लोगों ने बनू हाशिम के साथ मुआहदे का किया है। खुदा की कसम अगर अबू जहल या इसके मामू उसके चचा अगर खुद ये होते तो ये हरगिज़ इस तरह का कोई मुआहदा ना करवाता, और मैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक कि इस मुआहदे को फाड़ के फेंक ना दूं। तो उसने बोला कि भाई ये कैसे हो सकता है, तुम लोगों ने सारों ने मिलकर के मुआहदे के ऊपर दस्तखत किए हैं, सब ने मिलकर के मुआहदा किया है, मुआहदे के खिलाफ वर्जी तो नहीं कर सकते। तो बोला मैं राजी नहीं था। इतने में उधर से जो है हिशाम बिन अमर खड़े हुए और ये जाहिर किया जैसे कि अभी इनके जहन में ये आया हो, बोले भाई हम भी उस वक्त राजी नहीं थे, हमसे ज़बरदस्ती ये वाला मुआहदा करवाया गया। एक तरफ से मुतइम बिन आदी खड़े हुए, एक तरफ से अबुल मुख्तरी खड़े हुए, एक तरफ से ज़मा बिन इब्न अल-अस्वद, इन सारों ने खड़े होकर जब चार पांच अफराद ने कहा तो अबू जहल जो था ये था तो समझदार आदमी, इसी वजह से इसको कुरैश
ابوالحکم کہا کرتے تھے، حکمت والا، حکمت کا سردار. نے کہا کہ لگتا ایسا ہے کہ یہ رات کو طے کی ہوئی بات ہے، یعنی کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ ابھی ابھی تم لوگوں نے کھڑے ہو کے والی بات اتفاقا ایک اجماع کر لیا ہو، یہ رات کو پہلے سے طے شدہ بات تھی جس کے اوپر تم لوگوں نے آ کے اس طرح سے کام کیا ہے. بہرحال کچھ ہی دیر میں، کچھ ہی عرصے میں ایسا ہوا کہ ابو طالب، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہا کرتے تھے، ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ جو معاہدہ ہے جس کو انہوں نے کعبے میں لٹکا رکھا ہے اس کو دیمک چاٹ دیا، اور جہاں پر اللہ رب العزت کا نام لکھا ہے اس جگہ کے علاوہ باقی سارا کا سارا وہ معاہدہ ختم ہو چکا ہے. ابو طالب آئے اور انہوں نے کہا کہ اگر ایسا واقعہ ہوا، میرے بھتیجے نے مجھے بتایا ہے اور اس نے جو کچھ بتایا ہے کبھی غلط نہیں ہوا، غلط ثابت نہیں ہوا، اگر ایسا ہے تو وہ معاہدہ ابھی ختم ہو گیا. اور بعض روایات میں یہ بھی آتے ہیں، مورخین لکھتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جا کے دیکھ لیتے ہیں، فیصلہ کر لیتے ہیں، اگر اس کی بات درست نکلی تو یہ معاہدہ ختم تصور کیا جائے گا، اور اگر اس کی بات درست نہیں نکلی میں تمہیں محمد، میں تمہارے حوالے کر دوں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بولے ٹھیک ہے. جا کر کے دیکھا تو حقیقتا کعبے کے اندر وہ معاہدہ پورا دیمک چاٹ چکی تھی، سوائے اس جگہ کے جہاں پر اللہ رب العزت کا نام لکھا تھا. یہ بات سن کر بڑے شرمندہ ہوئے، لیکن بہرحال انہوں نے مسلمان نہ ہونا تھا نہ ہوئے، اور اسی طرح سے وہ بہرحال معاہدہ ایک ختم ہو گیا، اور یہ سن 10 ہجری کے 10 نبوی کے اندر ختم ہوا. اسی دوران میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، انہوں نے ہجرت حبشہ کا ارادہ کیا. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا خاندان جو تھا یہ بنو ہاشم میں سے نہیں تھے، اس وجہ سے ان کے ساتھ باقاعدہ طور پر مقاطعہ نہیں تھا، لیکن یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ یہ کرتے تھے. لیکن تکلیفیں ان کو بھی دی جاتی تھیں، تو تکلیفوں سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف دیگر مسلمانوں کے پاس ہجرت کرنے کا جب ارادہ کیا تو بنی قارہ کے جب علاقے تک پہنچے تو ادھر ایک شخص تھا ابن الدغنہ، اس نے ان کو دیکھ لیا. اس نے کہا کہ ابو بکر کہاں کا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ میری قوم نے مجھے نکال دیا ہے، اس لیے میں نے ارادہ کیا اللہ کی زمین میں گھوموں پھروں، اللہ کی عبادت کروں، اور کوئی جائے پناہ تلاش کروں. مثلک لا یخرج ولا یخا، ابو بکر آپ جیسا آدمی نہ تو نکلتا ہے اور نہ اس کو نکالا جاتا ہے، آپ میرے ساتھ چلیے واپس. کو ساتھ لیا، مکہ کا اندر آئے، کعبہ کا طواف کیا، اور اس کے بعد قریش کو مخاطب کر کے بولا کہ یہ وہ شخص ہیں جو غریبوں کی فکر کرتے ہیں اور اسی طرح سے ناداروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، اور جو پریشان حال ہو ان کی پریشانیوں میں اس کا ساتھ دیتے ہیں. وہی ساری صفات جو حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بیان کی تھی، ابن الدغنہ نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بیان کیا. بولا کہ اس طرح کے آدمی کو تم نکالتے ہو، ایسے آدمی نہ تو خود نکلتے ہیں اپنے قوم کو چھوڑ کر، نہ اپنے قوم ان کو نکالتی ہے. بہرحال ابن الدغنہ کے کہنے کے اوپر قریش نے بولا کہ ہم آپ کی پناہ کو تسلیم کرتے ہیں، ہم ان کو کچھ نہیں کہیں گے، لیکن صرف اتنی شرط ہے کہ یہ جو کی عبادت وغیرہ کرتے ہیں اپنے گھر میں کریں، کسی کو نظر نہ آئے، ہمارے بچے اور ہماری عورتیں ان کے اوپر فتنہ مفتون ہو جاتی ہیں. تو بہرحال حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کے اندر عبادت شروع کر دی. آہستہ آہستہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر کے اندرونی کمرے کے بجائے صحن میں آ کر عبادت شروع کر دی، اور باوجود مرد ہونے کے، بہادر ہونے کے، لیکن کلام پاک جب پڑھتے تو کلام کی ایسی، کلام اللہ کی ایسی تاثیر تھی، اور پڑھنے والے بھی جب ابو بکر صدیق تھے تو اپنے اوپر قابو نہیں رکھ پاتے اور بے تحاشا ہوتے، اور ان کی جو تلاوت تھی اس کا اتنا اثر تھا کہ وہاں پہ بچوں اور عورتوں کا ایک ہجوم لگ جاتا تھا، وہ بڑے متاثر ہوتے اس سے. قریش نے دیکھا تو وہ پریشان ہو گئے، انہوں نے دغنہ کو بلایا کہ دیکھیے یہ معاہدے کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اگرچہ اپنے گھر میں پڑھ رہے ہیں لیکن ہمارے بچے اور عورتیں ان کی وجہ سے فتنے میں پڑھ رہے ہیں. فتنے میں تو کیا پڑھ رہے تھے، اصل میں تو دیکھا جائے تو ہدایت کی طرف جا رہے تھے، ان کی نظر میں فتنہ تھا. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بلایا گیا، ان کے سامنے جب یہ بات رکھی تو انہوں نے بولا میں تمہاری پناہ تم کو واپس کرتا ہوں اور تمہاری جگہ اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، اور اللہ رب العزت نے یقیناً ان کی حفاظت فرمائی. اور کچھ ہی عرصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خوشخبری دی کہ اللہ رب العزت نے مجھے اجازت دی ایک اور سرزمین کی طرف ہجرت کی، اور اس سرزمین کی طرف تم بھی ہجرت کرو گے، میں بھی ہجرت کروں گا، اور باقی مسلمان بھی ہجرت کریں گے، لیکن ابھی فی الحال تم ہجرت مت کرنا، تمہیں اپنے ساتھ میں لے کے جاؤں گا. تو پھر اس وقت پھر مدینہ منورہ کی طرف
حضرات نے ہجرت کی. اس سے پہلے ایک بہت اہم واقعہ ایک اور پیش آیا, اور وہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ والوں سے تنگ آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا کہ طائف کی طرف جا کر ادھر جو بڑے بڑے سردار ہیں ان کو دعوت دی جائے. طائف کا محل وقوع ایسا ہے کہ یہ تھوڑی بلند جگہ ہے, پٹواری جگہ, اور یہ سرسبز جگہ ہے. مکہ جو تھی وادی ذی زرع, ادھر کوئی چیز پیدا نہیں ہوئی تھی, جبکہ طائف کے اندر بڑی اچھی لوگوں کے باغات تھے. بلکہ جو مکہ میں رہنے والے سردار تھے انہوں نے بھی اپنے گویا کے فارم ہاؤس اور باغات وغیرہ بنائے ہوئے تھے طائف کے اندر. ابھی جو لوگ جاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہاں پہ بڑی جو ہے وہ سرسبز جگہ ہے. بہرحال ادھر تین بڑے سردار تھے, ایک کا نام تھا عبد یالین, دوسرے کا نام تھا مسعود, اور تیسرے کا نام تھا حبیب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فردن فردن تینوں کے پاس گئے اور جا کر ان کو دعوت دی. تو ایک تو کہنے لگا کہ کیا تمہیں ہی کعبے کے پردے چار کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے, مطلب یہ کہ اللہ رب العزت کی توہین کے لیے بھیجا گیا ہے خدا نخواستہ. دوسرے کے پاس گئے تو اس نے کہا کہ اس نے بھی یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی ہے, کیا الفاظ گئے وہ تو مجھے یاد نہیں آ رہے اس ٹائم. اور تیسرے آدمی کے پاس گئے تو اس نے کہا کہ دیکھو اگر تم حقیقتاً نبی ہو تو تمہاری بات سے انکار اپنے اوپر وبال سے خالی نہیں, اور اگر تو تم جھوٹے ہو تو میں جھوٹے کی بات سننا نہیں چاہتا, اس لیے بہتر ہے کہ تم مجھ سے بات ہی نہ کرو اور میں وہاں سے چلے جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں سے بولا کہ بھائی تم لوگ اگر ایمان نہیں لاتے تو اپنے خیالات کو تم باہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کرو, کیونکہ ذات بات قوم کے سردار جب کسی کی مخالفت کرتے ہیں اور لوگوں کو پتہ چلتا ہے تو پھر باقی لوگ بھی انہیں کی پیروی کرتے ہیں. تو کہا کہ تم ابھی فی الحال اپنے خیالات کو مخفی رکھو اور میں باقی لوگوں کو جا کے بات کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. لیکن ان لوگوں نے کسی قسم کی جنا سمجھداری کا نہ ثبوت دیا اور نہ ہی کسی قسم کی مہمان نوازی کا ثبوت دیا, بلکہ شہر کے اوباشوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا. اس سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل تھے. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے اور اوباش لڑکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے اور پتھر برساتے, یہ کوشش کرتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچائیں اور اپنے اوپر اگر چھیدنا پڑے. اسی وجہ سے ان کا سر تین جگہ سے زخمی ہو گیا اور یہ بھی لہو لہان ہو گئے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی لہو لہان ہو گئے. بہرحال بھاگتے بھاگتے اور جان بچاتے ہوئے آخر میں شہر سے باہر کی طرف ایک باغ تھا, اس باغ کے اندر داخل ہو گئے پناہ لینے کے لیے. اللہ کی شان کہ یہ باغ بھی آپ کے اپنے خاندان کے لوگ اگرچہ لیکن دشمن تھے, عتبہ اور ربیعہ جو جنگ بدر کے اندر مقابلے میں مارے گئے تھے ان کا تھا. تو انہوں نے جس وقت دیکھا سامنے سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں اور لہو لہان ہیں, آتا ہے روایات میں کہ جوتے خون کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چپک گئے تھے, اس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شرموں نے تکلیفیں پہنچائی تھی. تو ان کا دل بھی پسیج تھا, اب چاہتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دوران میں کوئی مدد و نصرت کر سکیں, لیکن ایک جو وہ لڑائی کی وجہ سے ایک حیا تھی اور ایک حجاب تھا وہ درمیان میں آڑے آ گیا. تو اپنے غلام ایک انداز نام کے تھا جو عیسائی تھے ان کو بھیجا کہ جاؤ یہ انگور ہیں, یہ انگور جا کے پیش کرو. وہ انگور لے کر آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اور تناول کرنا شروع کیا. اس نے بولا آپ نے کتنی ہی اچھی بات کہی اور یہاں پہ تو کوئی والی بات نہیں کرتا بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو آپ کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھائی آپ کون ہیں اور کون سے علاقے سے تعلق ہے؟ اس نے بتایا کہ بھائی میرا تعلق جو ہے وہ فلاں علاقے سے ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ تو میرے بھائی یونس بن متا علیہ الصلوۃ والسلام کا علاقہ ہے. پھر آپ جانتے ہیں یونس بن متا کو؟ بالکل, وہ اللہ کے نبی تھے اور اس طرح سے میں بھی اللہ کا رسول ہوں. تو یہ والی بات سننے کی کہ تھوڑی سی دیر میں عتبہ اور ربیعہ نے دیکھا کہ انداز جو ہیں وہ ان کے ہاتھ اور ماتھا اور پاؤں چومنے لگے,
और वापस आके आकाश में था कि ये अल्लाह के नबी हैं। और रिवायत में आता है वो उसी वक्त उन्होंने गवाही दे दी थी कलमा शहादत की, तो उसने ऊपर रुक गया, गुस्सा हो गया, उठते हमने तुम्हें इसलिए भेजा था वहाँ पे, जो तुम्हारा अपना मज़हब ईसाई है वो बेहतर है इससे, आगे पीछे किसी और मज़हब के पीछे मत जाओ। बहरहाल बाद में जिस वक्त जंग बदर हुई थी उस वक्त जब ये लोग मक्का वाले जाने लगे तो उत्बा और रबिया को इसने पांव पकड़ के रोका कि आप मत जाएं, आप अल्लाह के रसूल और अल्लाह के नबी के खिलाफ लड़ने के लिए जा रहे हैं, अपने मक्तल की तरफ जा रहे हैं, कतल किए जाएंगे। इन्होंने इसकी बात को नहीं माना और जंग बदर के अंदर ये उत्बा और रबिया दोनों के दोनों कतल किए गए। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमज़दा थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा अलैका अश्कु ज़ुफ़ क़ुव्वती व क़िल्लत हीलती व हवानी अला नास या अरहमर राहिमीन, ये अल्लाह मैं आप ही से शिकायत करता हूँ अपनी कमज़ोरी का और अपने कम समानी का, और लोगों के खिलाफ अपनी लोगों के मुकाबले में अपनी कम उफाती कम हैसियती का, ए अरहमर राहिमीन انت رب المستضعفين, कमज़ोरों के आप ही पालने वाले हैं, इला मन तकिलूनी आप मुझे किसके हवाले करते हैं, इला अदुविन बईदिन क्या एक दूर दराज के दुश्मन के हवाले करते हैं, इतजहमूनी जो मुझे देख के तुर शुरू होता है, और इला सदीकिन करीबिन मलकतहु अमरी या ये कि आपने किसी करीबी दोस्त के मेरे हवाले कर दिया है कि सारा का सारा मामला मेरा उसी के सुपुर्द कर दिया हो, इल्लम तकुन गज़बानन ये अल्लाह अगर ये सारा कुछ आपकी नाराज़गी की वजह से नहीं है और आप मुझसे गुस्से नहीं हैं, फला उबाले लो तो मुझे किसी और चीज़ की परवाह नहीं। और इसके अलावा कुछ और अल्फाज भी आते हैं, ये बात सुनने की ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत को जोश आया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज़रत जिब्राइल और हज़रत मीकाईल के साथ पहाड़ों के फरिश्ते को भेजा आके, अगरचे अकेले पहाड़ के फरिश्ते भी आ सकते थे आके बता सकते थे, और ये भी हो सकता था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत सिर्फ हज़रत जिब्राइल को भेजें कि आप हुक्म करें तो अल्लाह पाक पहाड़ों के फरिश्तों के ज़रिए से इस बस्ती को दोनों पहाड़ों के दरमियान में दबा दें, पीस दें, लेकिन ये हज़रत जिब्राइल हज़रत मीकाईल और फरिश्त जो पहाड़ों का फरिश्ता था इनको भेजने का मकसद ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इज्जत और इहतराम और इकराम किया जाए और आपके लिए तसल्ली हो, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पेशकश को कबूल नहीं किया क्योंकि अंबिया अलैहिस्सलाम बहुत ही ज़्यादा रहीम और शफीक होते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए बददुआ की थी, रब्बी ला तज़र अल अर्ध मिन अल काफिरीन दियारा, ये अल्लाह काफिरों का एक घर भी ना छोड़े, लेकिन वो उनकी दुआ भी जो थी बात इसके थी कि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको बता दिया था कि आपकी कौम में से जो लोग मुसलमान हो चुके हैं अब मजीद उनके बाद कोई और मुसलमान नहीं होंगे और ना ही इनकी नस्लों में कोई मुसलमान होगा, जब उनको ये वाली बात पता चली तो उसके बाद उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ की कि या अल्लाह जब ना इन में खैर है ना इनकी नस्लों में किसी किस्म की कोई खैर है तो इनको तबाह बर्बाद करो, वरना अंबिया अलैहिस्सलाम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत ही ज़्यादा रहम दिली और शफ़क़त रखी होती है उम्मतों के ऊपर। बहरहाल वापसी पर मुकाम नहला, बहरहाल देखिए ये होता है कि जब भी कभी कोई मुसीबत परेशानी दीन की खातिर बर्दाश्त की जाती है तो वक्ती तौर पे शायद उसके अंदर कोई वसूली नज़र ना आए, वक्ती तौर पे शायद उसके अंदर कोई नज़र ना आए उसके अंदर कामयाबी, लेकिन उसके यकीनन दूर रस असरात होते हैं। तो ये बनू सकीफ जो तारीख के अंदर आबाद थे उन्होंने उस वक्त तो अगरचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को नहीं माना, लेकिन जब मक्का फतह हो गया और हवाजन के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग हुई उसके बाद बड़ी तादाद के अंदर ये लोग मुसलमान हुए और इनके अंदर से बड़े बड़े जर्नेल पैदा हुए। बाज तारीखी रिवायात में आता है कि मोहम्मद बिन कासिम भी बनू सकीफ इनकी जाके जो इनके कबीले की शाख मिलती है वो भी बनू सकीफ से मिलती है, और हिंदुस्तान पाकिस्तान सारा का सारा जो है ये सिंध के इलाके से लेकर के मोहम्मद बिन कासिम ने फतह किया, इधर आके इस्लाम का झंडा सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम ने ही गाड़े, तो ये दूर रस असरात होते हैं, अगर इस वक्त इनको तबाह बर्बाद करके जाता तो इतने बेहतरीन सम्राट ना मिलते। और उसके बाद अगर जो फौरी तौर पर तो नज़र आ जाए कि कोई बंदा भी वसूल नहीं हुआ, कोई बंदा भी मुसलमान नहीं हुआ, लेकिन ये गुलाम अद्दास तो मुसलमान हुए, और इसके अलावा जब वापसी में अभी बताने लगा मैं कि वादी नखला में पहुँचे तो
उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे थे, तो वो अल्लाह का कलाम और तिलावत करने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तो क्या ऐसा हो सकता है कि उसके असरात ना हो? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिलावत कर रहे थे कि जन्नात जो है वहाँ से गुजर रहे थे, जन्नात का एक ग्रुप वहाँ से गुजर रहा था, जिसके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में सूरह अहकाफ के अंदर बयान किया है, وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِلَى آخِرِهِ. تو اللہ رب العزت نے اس جنوں کے گروہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ کر دیا. انہوں نے آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سنا, اپنی قوم کو جا کر کے بتایا اور ان کو بھی سمجھایا کہ اللہ کے ایک رسول ہیں, اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور اسلام لے کر کے آئے. انشاءاللہ تعالی یہ والی پوری آیت اور اس کا ترجمہ وغیرہ میں گروپ میں شیئر بھی کر دوں گا. یہاں سے پھر جب آپ واپس مکہ پہنچے تو اب مکہ میں داخل ہونا پریشانی, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ 7-8 یا 10 دن کا سفر تھا اور اتنے عرصے کے اندر وہاں سے خبر آ چکی ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے, تو وہ اور بھی زیادہ شیئر ہو گئے اسی بات کا اندازہ تھا, اور یقیناً اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے میں تکلیفیں دینے میں اور بھی زیادہ بہادر ہو جائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور کے پاس جا کر کے وہاں پر آپ نے پناہ لی, اور مکہ میں داخل ہونے سے پہلے کچھ پیغام بھیجے کہ کسی کی امان کے اندر داخل ہوں, کسی بڑے آدمی کے امان میں داخل ہوں. اخنس بن شریح کے پاس پیغام بھیجا کہ آپ اپنی امان دیجیے, تو اس نے کہا کہ بھائی میں تو قریش کا حلیف ہوں, قریش کا ساتھی ہوں, ہمارا معاہدہ ہے قریش کے ساتھ, تو میں آپ کو پناہ نہیں دے سکتا. پھر سہیل ابن عامر کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پیغام بھیجا تو اس نے کہا کہ ہم بنو کعب کے ایسا قبیلہ ہے کہ اس کے خلاف ہم لوگ جو ہے وہ پناہ نہیں دے سکتے, ان کے خلاف ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے. پھر مطمئن بن عدی ایک شخص تھے جو حضرت جبیر ابن مطمئن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد تھے, مسلمان ہی ہوئے کہ آخر تک مسلمان کفر کی حالت میں ہی انتقال ہوا, ان کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھیجا. تو مطمئن بن عدی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو قبول کیا, فوری طور پہ اسلحہ باندھا, سارے بیٹوں کو بولا کہ اسلحہ باندھو, اسلحہ اٹھایا, چچا زاد جتنے تھے بھتیجے جتنے تھے ساروں کو لیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور مکمل پروٹوکول کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے آئے اور کعبہ کا بولا کہ کہاں جانے آپ نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں شہر واپس آیا ہوں تو کعبہ کا طواف کروں گا. تو انہوں نے کعبہ کا طواف کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اعلان کیا کہ محمد کو کوئی ہاتھ نہ لگائے, ان کو میں نے بنا دے رکھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی قدردان تھے, انتہائی قدردان, کبھی کسی کے احسان فراموشی نہیں کی. اسی وجہ سے جب جنگ بدر کے اندر 70 قریش کے افراد کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے گرفتار کیا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی ہؤلاء النتنا لتركتهم له. لو کان المطعم ابن عدی حیا, اگر تو مطعم بن عدی آج کے دن زندہ ہوتا, ثم کلمنی فی ہؤلاء النتنا, اور اس کے بعد ان ناپاک لوگوں کے بارے میں مجھ سے بات کرتا, لَتَرَكْتُهُمْ حَيًّا لَتَرَكْتُهُمْ لَهُ, تو میں ان ساروں کو اس کے کہنے کے اوپر چھوڑ دیتا. اور حکیم بن حزام نے جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی تھی تو اس کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع میں فرمایا تھا کہ ابو سفیان کے گھر میں جو داخل ہو گیا اس کو امن ہے, حکیم بن حزام کے گھر میں جو داخل ہو گیا اس کو امن ہے, گویا کہ ایک طرح سے اعزاز بخشا تھا. اور اسی طرح سے جو پیچھے بیان کیا تھا ابو البختری, جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اور بنو ہاشم بنو مطلب کا ساتھ دیا تھا اور ان کے لیے آواز بلند کی تھی کہ ان کے خلاف جو آپ لوگوں نے بائیکاٹ کر رکھا ہے اس کو ختم کریں, اس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاح یہ کیا کہ جنگ بدر میں بولا ابو البختری تمہارے تلواروں کے نیچے آئے تو اس کو چھوڑ دینا, اس کو میری طرف سے امان ہے. ابو البختری لڑنے کے لیے آیا تھا, اس نے جب تلوار سامنے سونی تو صحابہ نے بولا بھائی تمہیں مارنے سے منع کیا تمہیں امان ہے, اور جنگ بدر میں ویسے ہی صحابہ کرام کا پلہ بھاری تھا. ابو البختری نے بولا میرے ساتھ میرا یہ ساتھی بھی ہے, کیا اس کو بھی امان ہے؟ صحابہ کرام نے بولا نہیں اس کو تو کوئی امان نہیں ہے. اس نے کچھ اشعار پڑھے, ان کا کچھ مفہوم اس طرح سے تھا کہ بہادر آدمی کے لیے مناسب نہیں ہے کہ مشکل کے مقام پر مشکل والی جگہ پر
اپنے دوستوں کو چھوڑ دیتے اور اس نے مقابلہ کیا اور آخر میں وہ قتل کیا گیا۔ تو یہ سفر طائف تھا جو بہت مشہور بھی ہے، لیکن بہت مختصر سے انداز میں انہیں آج بیان کر دیا ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ کل ہم شروع کریں گے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا واقعہ ایک پیش آیا تھا مکی دور میں، اس کو تھوڑا سا مختصر بیان کریں گے، اور اس کے بعد ان شاء اللہ ہجرت کا واقعہ بیان کریں گے تاکہ مدنی دور کو شروع کریں۔ جزاک اللہ خیر۔